अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। वार रूम स्पेशल ट्रांसमिशन में मां आहियां जो मेज़बान वहीद राजपर। ईरान जंग हिकु महीने खां वधीक अरसो गुज़री वियो आहे ख़तमु थियण जो जेको आहे नालो न पई वठे। हिन वक़्तु जेके दिफ़ाई तर्जिया निगार या सफ़ारतकारी में जेके माहिर आहिनि उन्हनि या जेके प्रोफेसर इन फील्ड सां जेके पूरी दिफ़ाई सूरत हाल ते जिन जो तर्जीह आहे या जेके जिन तारीख़ जा जेके माहिर आहिनि उन्हनि जो चवणु आहे त हीअ जेकी जंग आहे ईरान उहा टीं आलमी जंग तरफ़ जेको आहे वधण जो ख़दशो बि उन्हनि ज़ाहिर कयो आहे। ट्रंप जी जेकी तकीर हुई अमेरिका जे सदर जी, उन बि ईरान खे इहा धमकी ॾिनी त उनखे पथर जे दौर में जेको आहे वापसि उमाणियो वेंदो। ऐं जेको हिन वक़्तु UN में अॼु हिकिड़ी दरख़्वास्त ठाराव बि आयो। ठाराव में जेको आहे अबनाए हॉर्मुज़ जे ज़ोरी जेको आहे खोलाइण जे हवाले सां पिणु जेको आहे ठाराव ते वोटिंग उहा मुलतवी कई वई। इन खां अलावा मिडिल ईस्ट में जेकी जारी जंग आहे उन में चाइना ज़ामिन थी सघे थो मुमकिना तौर ते। उन ते बि ॻाल्हाईंदासीं। पाकिस्तान जी जेकी सफ़ारतकारी जे हवाले सां जेके क़दम आहिनि, कोशिशूं आहिनि, उन ते बि तफ़सीली ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। असां सां हिन वक़्तु लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नईम ख़ालिद लोधी साहब बि जेके आहिनि हिन पूरी अस्पताल ते तज़कियो ॾींदा। अॻूणा दिफ़ाई वज़ीर आहिनि। ऐं इन खां अलावा ज़फ़ुल्ला शेख अॻूणो सफ़ारतकार बि आहे, उन सां बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। जनरल साहब, आपको हम वेलकम कहते हैं। इसमें जो ईरान जंग है वो ख़त्म होने के बजाय जो है बड़े तसादम की तरफ जो है वो तब्दील होने का जो है खदशा माहिरीन ज़ाहिर कर रहे हैं। आप इस पे जो है गहरी नज़र है आपकी दिफाई मामलात पे। आप खुद जो है एक आर्मी के रिटायर्ड जनरल हैं, क्या आप देख रहे हैं ये जो जंग है वो ख़त्म होने के बजाय एक बड़े तसादम की तरफ जो है बढ़ रही है? जी जी, बहुत शुक्रिया। देखें, ये तो खैर दोनों तरह के तजज़िये हो रहे हैं। मेरे अपने ख्याल में तो जंग स्टेलमेट का शिकार हो चुकी है। अब कोई भी साइड कुछ मजीद हासिल करने की पोजीशन में नहीं है। जंग बजाते खुद कोई ऑब्जेक्टिव नहीं होती, वो खुद कोई एम नहीं होता कि जी वो हदफ है कि ये डिस्ट्रॉय कर दें। वैसे भी जो उन्होंने इसके हमेशा जंग के हदफ सियासी होते हैं। और सियासी अहदाफ शुरू में जो इसराइल और अमेरिका ने बताए थे, वो आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं। अब उन्होंने ये कह भी दिया है, ट्रंप ने अपनी 2 दिन पहले की तकरीर में, कि 3-4 बातें उन्होंने बताई। एक तो ये उन्होंने कहा कि रजीम चेंज हो चुका है। ओके, ये उनका एक ऑब्जेक्टिव था। आप इस पर हम इसको माने या ना माने, जो भी ये उनके ख्याल में रजीम चेंज हो चुका है। ईरान तबाह बर्बाद हो चुका है। ठीक है, उनकी न्यूक्लियर ताकत बिल्कुल ख़त्म हो गई है। उनकी एयरफोर्स जो कि थी ही नहीं, वो कहते हैं ये हमने तबाह कर दी है। उनकी नेवी हमने डुबो दी है। तो फिर जंग किस लिए कर रहे हैं? जब आपने ये सारे अहदाफ हासिल कर लिए हैं, तो फिर ये जंग किस लिए हो रही है? सिर्फ इसलिए कि जो काबू किए हुए स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज ईरान ने, वो उनसे हजम नहीं हो रहा। लेकिन मेरा अपना ख्याल ये है कि बहुत कम लोग इस ये बात की तरफ तवज्जो दे रहे हैं कि अमेरिका इसराइल को टाइम दे रहा है कि वो लेबनान में जो करना चाहे वो कर ले। वो इसराइल लेबनान में ख़ास लाइन तक जा रहा है और वहाँ से सारा इलाका खाली करके वहाँ से वापस ना आने का इंदिया दे चुका है। जिसका मतलब इसराइल अपनी जो ग्रेटर इसराइल का उनका ख्वाब है, उसके ऊपर वो अमल दरामद कर रहे हैं और अमेरिका उनको ये टाइम देना चाह रहा है। लेकिन साथ ही साथ आपने देखा होगा कि चीन का जो पैमाने सब्र है वो भी लबरेज हो गया है। रशिया भी इस किस्म का इंडिया दे रहा है। तो बल्कि कुछ हलकों ने ये भी कहा कि शायद इसराइल या अमेरिका कोई बड़ा बम इस्तेमाल करे। आप समझते हैं मैं क्या कह रहा हूँ? तो उसके जवाब में भी चाइना की तरफ से और तरफ से आया कि फिर इसराइल नहीं रहेगा, फिर इसराइल सफ़ा हस्ती से मिटा दिया जाएगा। तो ये सारी चीज़ें चल रही हैं। मुझे यूँ लगता है कि ये शायद आलमी जंग में तो तब्दील नहीं होगी, लेकिन जो ही इसराइल अपने अहदाफ हासिल कर लेगा एक्सपेंशन के, जो कि वो फिलहाल लेबनान की तरफ उसकी तवज्जो है, तो ये जंग ख़त्म हो जाएगी। क्योंकि अब हॉर्मुज़ की जो स्ट्रेट है उसको तो अगर छोड़ दिया जाए चाइना पर और यूके पर, आपको पता है यूके ने कल 30 मुल्कों का इजलास बुलाया है और उन्होंने भी कहा बातचीत से ये सारे काम कर सकते हैं। और फिर ईरान ने मुकम्मल तौर पे वो बंद भी नहीं की है, अपने दोस्तों को वहाँ से गुजरने भी दे रहे हैं। तो वो तो कोई मसला नहीं होगा। अगर अमेरिका, चाइना ने एक बड़ा सिंपल बयान दिया है, उनकी वजारत खारजा ने,
کہ اگر آج امریکہ اور اسرائیل بمباری بند کر دیں تو چند دنوں میں اسٹریٹ آف ہارمز کھل جائے گی. میرا خیال بڑا سمپل انہوں نے یہ بات کہی اور یہ ہے بھی درست. لیکن یہ جو میں نے آپ کو بتایا کہ یہ جنگ انشاءاللہ ورلڈ وار میں تو تبدیل نہیں ہوگی، لیکن جو ہی اسرائیل اپنے اہداف لبنان میں حاصل کر لے گا جنگ ختم ہونے کے امکانات ہیں. جی اچھا جنرل صاحب، یہ بھی جو صدر ٹرمپ صاحب نے یہ بیان دیا ہے کہ 2 سے 3 ہفتے مزید جو ہے جنگ جاری رہے گی. آج جو ہے بڑی چینجنگ ہوئی ہے. انہوں نے ایک اپنے جنرل کو بھی جو ہے ایک کو تو برطرف کر دیا ہے اور جبری ریٹائرڈ بھی کیا ہے. بڑی تبدیلیاں آئی ہیں، وہاں ایکشن ہو رہے ہیں. کیا میں پھر ایک سوال آپ سے یہی ریپیٹیشن ہوگی، لیکن کیا بڑی کارروائی کرنے جا رہا ہے؟ جیسے آپ نے خاموش الفاظ میں ایک الفاظ استعمال کیا، بڑا حملہ کرنے جا رہا ہے، کیا اس طرح جی کی؟ دیکھیے، میں پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ساری دنیا جانتی ہے اور میرا خیال آپ کے ناظرین بھی سمجھتے ہوں گے کہ جب جنگوں کے دوران آپ جرنیلوں کو تبدیل کرنا شروع کر دیں تو اس کا مطلب آپ کا بیانیہ شکست کھا رہا ہے، آپ آن گراؤنڈ بھی جنگ میں شکست کھا رہے ہیں. اور اس سے پہلے بھی جو میں نے کہا ان کے جو اہداف تھے وہ کہہ تو رہے ہیں ہم نے حاصل کر لیے، انہوں نے ایک بھی ہدف اپنا حاصل نہیں کیا. اب شاید جو اندر ان کے بحث ہو رہی ہے وہ یہ ہے کہ خارج آئی لینڈ کے اوپر فزیکلی بوٹس آن گراؤنڈ سے قبضہ کیا جائے یا نہ کیا جائے. اور اس پر جو لے دے ہے اسی میں میرا خیال یہ ایک جرنیل نہیں، آپ کو پتہ ہے ایک سے زیادہ جرنیل انہوں نے معزول کیے ہیں. یہ تو ٹاپ موسٹ ہے، ان کے نیچے بھی کافی سارے. کچھ لوگ کہتے ہیں کوئی اور وجہ تھی، کوئی پروموشن کا مسئلہ تھا، وہ تو خیر چیزیں بعد میں سامنے آ جائیں گی. میرا اپنا تجزیہ یہ ہے اور میں اس پر مصر نہیں ہوں، غلط ہو سکتا ہے، کہ اگر تو ایک چھوٹی ہزیمت جو کہ ان کو آلریڈی حاصل ہو چکی ہے، ان کو مل گئی ہے ایک ڈیفیٹ امریکہ کو، اگر تو وہ یہ ہضم کر لے اور یہاں سے نکل جائے تو میرا خیال اس کے حق میں بہت بہتر ہے. ورنہ آنے والے دنوں میں شاید اس سے بھی بڑی ہزیمت کا ان کو سامنا کرنا پڑے، اس سے بھی بڑی ڈیفیٹ کا ان کو سامنا کرنا پڑے. اور پھر یہ پرابلم کھڑا ہو سکتا ہے کیونکہ امریکہ تو آپ کو پتا ہے کہ پہلے بھی کئی دفعہ کئی جنگیں ہار چکا ہے، ان کو عادت ہے. لیکن اسرائیل نے پہلے کوئی جنگ نہیں ہاری ہے، ان کی یہ پہلی بڑی شکست ہوگی. اور ہو سکتا ہے کہ غصے میں یا فرسٹریشن میں وہ کوئی ایسا قدم اٹھا لیں جس کا پہلے ہم ذکر کر رہے تھے، کوئی ایسا بم استعمال کر لیں کچھ. تو اس کا نتیجہ یہ ہے کہ ٹھیک ہے بہت بڑا ایران کا حصہ تباہ و برباد ہو جائے گا، لیکن اسرائیل اتنا چھوٹا ملک ہے، اگر کبھی بھی ان کے خلاف یہ جوابی کارروائی کی گئی، ضروری نہیں کہ ابھی ہو، جب بھی ہو، تو پھر اسرائیل تو نہیں بچے گا. تو میرا خیال ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے دوبارہ میرے ذہن میں تو یہی آتا ہے کہ یہ جو جرنیلوں کو معزول کرنا اور کبھی ایک بیان دینا کبھی دوسرا بیان دینا، یہ شکست اور ریس کی نشانیاں ہیں جو کہ سب کو نظر آ رہی ہیں. جی اچھا نعیم خالد صاحب، یہ فرسٹ ورلڈ وار ہم دیکھیں، پہلی عالمی جنگ، دوسری عالمی جنگ، معمولی قسم کے جو حادثات تھے ان کو جو ہے مد نظر رکھتے ہوئے یہ ایک بڑی عالمی جنگوں میں جو تبدیل ہوئیں. اب بھی یہ خدشہ تو ظاہر ہے آپ نے ان کو مسترد کر دیا کہ یہ اس طرح کا کوئی خدشہ نہیں ہے، لیکن یہ ایک ماہرین یہ بھی خدشہ ظاہر کر رہے ہیں کہ یہ جو مڈل ایسٹ کی ایران کی جنگ ہے وہ کسی اور خطے میں منتقل ہونے کا خدشہ ہے، جیسے کہ تائیوان کی طرف خدشہ ظاہر کر رہے ہیں، یوکرین کی طرف. جی دیکھیں، بات یہ ہے کہ اگر یہ جنگ کے ایکسپینشن کا کوئی خدشہ ہے تو وہ جن ملکوں کا نام لیا گیا ہے انہی ملکوں میں جانے کا زیادہ خدشہ ہے. اس میں پاکستان شامل ہے، اس میں ترکیہ شامل ہے، ہو سکتا ہے سعودی عرب اس میں کیونکہ دیکھیں سعودی عرب ایک ایسا ملک ہے جہاں پر کہ پوری مسلم امہ کا مرال وہاں پر مرکوز ہے، مکہ مدینہ اور یہ جتنی چیزیں ہیں. تو اگر کوئی، کیونکہ کچھ لوگوں نے اس جنگ کو اسلام کے خلاف جنگ بھی کہا ہوا ہے، اور آپ جانتے ہیں میں کیا بات کر رہا ہوں. جی جی. تو اسلام کے مرال کو ہٹ کرنے کے لیے سعودی عرب کو ہٹ کرنا بہت ضروری ہے. وہ کوشش پوری کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے سعودی عرب اور کویت اور یہ ملک ایران کے خلاف گر جائیں تاکہ یہ لوگ آپس میں ایک دوسرے کو بھسم کر دیں اور ہم پیچھے کھڑے ہو کے تماشا دیکھتے رہیں. لیکن میرا خیال ہے کہ یہ ان ملکوں کے جو سربراہ ہیں وہ یہ باتیں سمجھ گئے ہیں. ترکیہ نے بھی کہہ دیا میں جنگ میں نہیں آؤں گا، کویت نے کہہ دیا نہیں آؤں گا، سعودی عرب میں بھی اسی قسم کے پائے جاتے ہیں جذبات، گو کہ وہ اپنی دفاع کے لیے اقدامات کر رہے ہیں لیکن شاید جنگ میں شامل ہونا نہیں چاہیں گے. تو یہ ان کا یہ پلان شاید کامیاب نہ ہو. یہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ فرسٹ ورلڈ وار سیکنڈ ورلڈ وار معمولی واقعات کی وجہ سے شروع ہوئی تھی، لیکن اس وقت ایٹم بامز نہیں تھے.
اور جس بنیاد پر بنی نوع انسان کی تباہی ہو سکتی ہے اس کے آثار اس طریقے سے نہیں تھے. جنگیں ہوتی تھیں، ٹائم لگتا تھا، زخمی ہوتے تھے لوگ، مارے جاتے تھے، لیکن وہ بیک وقت لاکھوں کی تعداد میں نہیں مارے جاتے تھے. اب سب لوگوں کے ذہن میں یہ چیز ہے، یہ چیز ریٹر کرتی ہے ورلڈ وار کو، کہ اگر نیوکلیر ایکسچینج شروع ہوگی تو نہ صرف یہ کہ آبادی دنیا کی بہت بڑی تباہ برباد ہو جائے گی، پورا سسٹم جو ہے، ویدر کا سسٹم، کلائمیٹ سسٹم تباہ ہو جائے گا، ہو سکتا ہے دنیا ہی قیامت کا سامنا کرنے پڑے دنیا کو. تو یہ وجہ ہے، بڑا فیکٹر، جس کی وجہ سے میرے جیسے لوگ یہ سمجھتے ہیں کچھ کہ یہ شاید عالمی جنگ میں تبدیل نہ ہو. جی اچھا جنرل صاحب یہ بھی بتائیے کہ میں جو پروگرام کر رہا تھا، لاسٹ پروگرام، اس میں کسی تجزیہ نگار نے کہا کہ ایران میں تو رجیم چینج نہیں ہوئی، لیکن امریکہ میں نومبر میں رجیم چینج ہوگی ایران جنگ کے بعد. آپ کیا کہیں گے اس پہ؟ میرا خیال یہ تو دیوار پہ لکھی ہوئی چیز ہے. یہ جو نو کنگز کی جو نکلے ہیں وہاں پر مظاہرے، اگر آپ دیکھیں جتنے لوگوں نے اس کے اندر شمولیت کی ہے، اور جو سروے آ رہے ہیں کہ کہاں سے کہاں مقبولیت نیچے کی طرف گئی ہے، تو یہ تو میرے خیال تقریباً یہ بات واضح ہے. اسی لیے چونکہ ان کو نظر آ رہا ہے، اس کو شاید کوئی، جس کو کہتے ہیں کہ ہم پنجابی میں کہتے ہیں گونگنوں سے مٹی جھاڑنے کے لیے، یا کوئی ایسا کام وہ کرنا چاہ رہے ہیں جس سے یہ جو ان کی نیچے کی جانے کی رفتار ہے وہ رک جائے. لیکن اس کا کوئی امکان نہیں ہے، کیونکہ ان کے اپنے جنرل بھی ان کو یہی بتا رہے ہیں، اور ہم لوگ جو باہر سے دیکھ رہے ہیں، جو جانتے ہیں جنگوں کو، وہ بھی یہی بتا رہے ہیں کہ جب آپ کی ڈاؤن ورڈ سلائڈ شروع ہو جائے، جب آپ شکست ہونا شروع ہو جائے، تو پھر جتنا آپ اس پہ اور زور لگائیں گے اتنی بڑی شکست کا سامنا کرنا پڑے گا. تو یہ بات صاف ظاہر ہے کہ جتنی جلدی وہ سمجھ جائے اتنا اچھا ہے. اس کے اندر جو خطرات مضمر ہیں وہ میں نے بتا دیا ہے اسرائیل کی طرف سے. باقی میرا اپنا خیال یہ ہے کہ یہ ہفتہ 10 دن میں جب اسرائیل اپنے ہدف حاصل کر لے گا تو جنگ ختم ہو جائے گی. انہی کا انتظار ہے میرے اندازے میں. جی اچھا جنرل صاحب یہ بتائیں کہ پاکستان 70 کی دہائی کے بعد پاکستان کو بھی عالمی سطح پہ ایک پذیرائی حاصل ہوئی، پوری اس جنگ ختم کروانے کے لیے انہوں نے سفارتکاری یا جو بھی کوششیں کیں اس وقت اور کوششیں کر رہا ہے. یہ بھی اب کہہ رہے ہیں کہ ہمارے جب فارن منسٹر گئے چائنا بیجنگ، تو وہاں پہ یہ ڈسکس ہونے لگا ہے کہ چائنا، ایران چاہ رہا ہے کہ اس جنگ بندی کے لیے چائنا ضامن ہو. تو کیا کس طرح کی ضمانت چاہ رہے ہیں؟ کیا چائنا اس میں ضامن ہوگا جنگ بندی کے لیے؟ دیکھیں، ضامن تو جب بھی ہونا ہو تو دونوں سائڈیں جب تک نہ مانیں تو کوئی ضامن جو ہے وہ اس کا اثر نہیں اچھا ہوتا. آپ نے دیکھا ہے کہ جب کوئی تصفیے حل کرنے اور کسی کو آپ اندر ضامن ڈال لیں تو سب سے پہلے ضامن دونوں سائڈوں سے یہ لکھواتا ہے کہ آپ میری بات مانیں گے. تو چائنا کی بات امریکہ اور اسرائیل مانیں گے یا نہیں مانیں گے، اس پر تو نہایت شکوک و شبہات ہیں. لیکن چونکہ امریکہ نے یہ اعلان کیا ہے کہ اسٹریٹ آف ہرمز میرا مسئلہ نہیں ہے، یہ باقی دنیا کا مسئلہ ہے، وہ حل کرے، تو یہ ایک ایسا بیان ہے جس سے یہ لگتا ہے کہ وہ اگر چائنا اور یو کے دونوں اس بات پہ متفق ہو جائیں کہ ہم کھلا رکھیں گے اس کو، کیونکہ یو کے بات کر سکے گا تمام عرب ملکوں کے ساتھ بھی، عمان کے ساتھ، اور ادھر ایران کے ساتھ چائنا بات کر سکے گا، تو یہ دونوں ملک مل کر ضمانت دے سکتے ہیں اس بات کی. اور میرا خیال ہے پوری پوری دنیا بھی انتظار کر رہی ہے کہ ایسا ہو جائے. سب لوگ آپ کو پتہ ہے نقصان اٹھا رہے ہیں، ایران ہو، اسرائیل ہو، امریکہ ہو، سوائے روس کے اور کسی کو خوشی نہیں ہے اس جنگ کی. تو اس لحاظ سے پوری دنیا چاہ رہی ہے کہ یہ ختم ہو. تو میرا اپنا خیال یہ ہے کہ چائنا اکیلا تو شاید ضامن نہ ہو سکے، لیکن چائنا، پاکستان، ترکیے اور یو کے کا نام میں اس لیے لے رہا ہوں تاکہ دوسری طرف سے بھی کوئی موجود ہو ملک، اگر یہ ملک رضامند ہو جاتے ہیں تو یہ اسٹریٹ آف ہارمز کھل سکتا ہے اور دنیا سکھ کا سانس لے سکتی ہے. جی اچھا آج بھی جنرل صاحب اقوام متحدہ میں اپنے ہرمز کے حوالے سے کھلوانے کے حوالے سے ریزولوشن ایجنڈا کا حصہ تھا، اس کے بعد جو ہے وہ ایجنڈا سے اس معاملے کو جو ہے نکال دیا گیا. اس کے کیا اسباب ہو سکتے ہیں؟ اور دوسرا یہ کہ اقوام متحدہ کا رول کیا رہا اس جنگ میں آپ کے سامنے، آپ کا تجربہ، کیونکہ وہ تو میرا اس خیال طرح. ہے کہ اس پر تو کوئی تبصرہ کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. اقوام متحدہ کا رول سوائے کریم رول کے اور کچھ بھی نہیں رہا.
बस उन्होंने सिर्फ बयान देना होता है। उनके बयान में भी आपने देखा कि वो दोनों तरफ का बयान देते हैं कि जी जो कुछ अमेरिका ने और इसराइल ने किया वो भी गलत है, जो कुछ ईरान कर रहा है वो भी गलत है। तो फिर वो ये भी नहीं बताते कि फिर सही है क्या। वो यही चाहते हैं कि अमन हो जाए, बातचीत हो, डिप्लोमेसी हो। तो ये जो पोस्टपोन हुआ है, इसकी वजह, इसका ये मतलब है कि चीन ने अपना रवैया सख्त कर लिया। इससे पहले आपको पता है कि जो भी करारदाद होती थी, चीन और रूस एब्सटेन कर जाते थे, पीछे हट जाते थे। इस दफ़ा शायद उन्होंने इंडिया दिया हो कि हम इसकी मुखालफत करेंगे। उस अगर आपने सिर्फ एक पार्टी को पर इल्ज़ाम ठहराया, तो जब तक एक बैलेंस करारदाद नहीं आती और चाइना भी उस पर रजामंद ना हो जाए, उस वक्त तक मेरा ख्याल है सलामती कौंसिल से कोई मजीद करारदाद इस सिलसिले में पास होने के इम्कान बहुत कम है। अच्छा जनरल साहब, आप लाइन पे ही रहिएगा। हमारे साथ ज़फ़रुल्लाह शेख साहब, साबिक़ सफ़ीर हमारे साथ हैं। शेख साहब, ई सूरत हाल कीअं पिया ॾिसो? ईरान जंग ख़तमु थियण जो नालो न पई वठे। हिन वक़्तु मां जनरल साहब खां बि इहो सुवाल कयो त माहिर जेके आहिनि उहे इहो ख़दशो ज़ाहिर कनि पिया त हीअ जेकी जंग आहे, ईरान जंग, उहा टीं आलमी जंग तरफ़ वधे पई, ख़दशो ज़ाहिर पिया कनि। तव्हां छा चवंदा? जी, जंग हाणे वधी त वई आहे, सिर्फ़ु हुन में इन करे वधी आहे छो जो मुंहिंजो ख़्यालु आहे जंग जी बि जेकॾहिं केतिरी जंगियूं लॻी आहिनि, उनजी हिस्ट्री जेकॾहिं वधी वञे त अहिड़े क़िस्म जी जंग लीडरशिप में मां सम्झां थो त असां कोन पढ़ी आहे। हिकिड़े ॾींहुं हिकिड़ी स्टेटमेंट, कलाक खां पोइ ॿी स्टेटमेंट, 3 कलाकनि खां पोइ 3 स्टेटमेंट, उहा बि अमेरिका जहिड़े मुल्क जी। त इहो हिकिड़ो अजीब हिकिड़ो माहौल थी वियो आहे ऐं सिर्फ़ु हिकिड़े मुल्क सॼे दुनिया जे पीस खे ख़िते में विझी ख़राबी करे छॾी आहे। ऐं पंहिंजी हिकिड़ी कॉलोनी जेकी हुनजी इसराइल आहे, जेको बेबी आहे ऐं अमेरिका जी, उनखे अॻिते करे छॾियो आहे त बाबा तूं विढ़ंदो रहो। हाणे मक़सदु छा हुयो? मक़सदु शुरू हुयो त बाबा जेको चयो थो वञे त रिजीम चेंज थिए ऐं ईरान जेको आहे स्ट्रॉन्ग रहे, हुनजा मिसाइल्स बि ख़तमु थी वञनि ऐं हुनजो यूरेनियम बि इनरिचमेंट न करे। इनिशियल त इहो हुयो। उहो मक़सदु हासिल जॾहिं न थियो त क्वेश्चन मार्क्स अचणु लॻा त बाबा सॼी दुनिया में इहो ई थियो त हुन चयो त हिनखे लेसन जेको आहे ॾिनो वञे ईरान खे ऐं सभिनी खे ख़बर आहे त पंहिंजे हुननि जे एलाइज़ जेके बि अमेरिका जा हुआ उन्हनि सभिनी रिफ्यूज़ कयो त असां हिन जंग में तव्हां सां शामिलु न थींदासीं। ऐं इवन इंटरनली अमेरिकन्स जेको पुछियो ट्रम्प एडमिनिस्ट्रेशन खां त हाणे छो था विढ़ो? जॾहिं तव्हां चयो आहे जंग बि ओवर थी वई आहे, ख़तमु थी वई आहे, हिकु पासे तव्हां चओ था त असांजो मक़सदु पूरो थियो आहे, ॿिए तरफ़ जंग तव्हां हाराए चुका हो। टियों नंबर मक़सदु जेको आहे उहो पूरो थियो न आहे, रिजीम चेंज न थी आहे, तव्हां चओ था रिजीम चेंज थी आहे। हाणे त डेफिनेशन ऑफ रिजीम जी त पंहिंजी जाइ अलाए कहिड़ी कहिड़ी डेफिनेशन। मक़सदु इहो आहे त सॼी हिकिड़ी खिचड़ी पचकी वई आहे, हिकिड़ो वीडियो गेम वांगुरु गेम खेॾी रहियो आहे अमेरिका। हाणे ॻाल्हि इहा आहे त हिन में हाणे फेस ते बि काॾूं थिए। हाणे जेको मूंखे लॻे थो, हाणे कट शॉट एतिरो खणी ताईं मदद आउट न हुजे, मां सम्झां थो त हीउ जेको एनालिस्ट करण बि एनालिस्ट ॾाढो ॾुखियो आहे। सॼी हिन कंफ्यूजन जेकी थी आहे सॼी, त हाणे हिन में पहिरियों जेको असांजो दोस्त ॻाल्हि करे भई यूनाइटेड नेशंस में चार्टर में जेके बि कानून साज़ी आहे या कानून आहिनि या मुल्कनि सभिनी जी भंजकड़ी थी सघी आहे। हाणे हर बिल्कुलु ईअं जंगल थी वियो आहे, कोई बि यूनाइटेड नेशंस जो हुनखे कोई कोन थो ॿुधे ऐं छाजो रिज़ोल्यूशन, छाजियूं ॻाल्हियूं कोई बीठो थो करे, को हो थो करे, हो चए त ईरान बि ग़लति आहे, हो बि ग़लति आहे। हुनजी सॉवरेनिटी हाणे ईरान बि जेकॾहिं हुनजे मुल्कनि ते चाहे खणी जेके अमेरिका जा आॾा आहिनि उते उहो ग़लति पियो करे, त जो हुनजी इंटरनेशनल लॉ जी भंजकड़ी आहे। हेॾे अमेरिकन्स जी आहे, हेॾे यूनाइटेड जा उहो मञे कोन थो, न को UN जो मेंबर ई आहे उहो डिजोरी जेको आहे। त चवण जो मक़सदु आहे हीअ दुनिया जेकी आहे, जेको तव्हां सुवाल मूंखां पुछो आहे त छा हीअ दुनिया टे आलमगीर जंग जी तरफ़ वञी रही आहे छा? मां सम्झां थो आलमगीर जंग त कोन लॻंदी, पर मूंखे रुॻो इन मां ॿ थ्योरीज़ निकिरनि थियूं। हिकिड़ी स्कूल ऑफ थॉट इहो थो चए त अमेरिकन्स जंहिं पंहिंजे 1945-46 में हिरोशिमा ऐं नागासाकी ते न्यूक्लियर बम फिटी कयो, शायदि थी सघे थो उहो करे। जे उहो थियो पोइ त काफ़ी वॾो थींदो। ॾिसो, सेकेंड वर्ल्ड वॉर जॾहिं ख़तमु थी 47 ते 46 ते, त उते वॉर ख़तमु थी वई हुई, सेकेंड वर्ल्ड वॉर लॻी न हुई। हाणे त जेकॾहिं छो उहा ॻाल्हि, उहा वॉर थी 1939 खां शुरू, 1939 खां वेंदे 1945-46 ते जॾहिं बम किरियो त ख़तमु थी वई पोइ उहा वॉर। हिते जेकॾहिं शुरूआत इन सां थी त हाणे पोइ रशिया ऐं चाइना छा कंदा? पहिरियों वाकई ॻाल्हि त रशिया चाइना कोन आहे, पर मां 100% श्योर आहियां, मुंहिंजी एनालिसिस पंहिंजी जाइ ते आहे, पर जेके सर्कमस्टेंसिस नज़र अची रखनि था, ईरान खे प्योरली सपोर्ट, बाक़ाइदा हुनजी सपोर्ट आहे रशिया जी बि
ऐं लॉजिस्टिक सपोर्ट बि आहे ऐं पॉलिटिकल ऐं डिप्लोमेटिक सपोर्ट बि आहे ऐं उन में चाइना बि हाणे आहे. चाइना कॾहिं उहे एक्टिवली वॉर में हिसो न वठंदो आहे, पर मां सम्झां थो त ईरान अकेलो न आहे. एतिरो जो करे त उन में इसराइल जो वरी नुक़सान बि थियो आहे. मां सम्झां थो हाणे जॾहिं अमेरिकन्स पाण में वेठा आहिनि त उन्हनि हिकिड़ो वरी थर्ड ऑप्शन खयो आहे. अमेरिकन्स ॾिसो जॾहिं ॻाल्हियूं थियनि पयूं त हिननि जंग शुरू करे छॾी. जॾहिं कतर में ॻाल्हियूं थियूं, टर्की में ॻाल्हियूं थियूं, तव्हांखे यादि हूंदो उहे ॻाल्हियूं हलनि ई पयूं त हिननि जंग शुरू करे ॾिनी. त हिन जे नियत में हुई जंग, जेको मां हमेशह मेंटेन कयो हो. जेकॾहिं तव्हां मुंहिंजे पहिरियों ॿुधंदो त मां चयुमि त अमेरिका जंग ज़रूरु कंदो, त जो हुननि जी जंग जी हिकिड़ी हिस्ट्री रही आहे त कीअं मूव कंदा आहिनि, छा कंदा आहिनि, पहिरियों छा कंदा आहिनि, पोइ ॿेड़ा अॻिते कंदा आहिनि, पोइ अहिड़े नमूने तयारियूं, पोइ पंहिंजे माण्हुनि खे चवंदा तव्हां ॿाहिरि निकिरो, वरी हुननि खे अलर्ट कंदा आहिनि. पोइ पर हाणे हिकिड़ी जेकी एक्सपेक्टेशन हुई हुननि जी त गल्फ में जेके बेसिस आहिनि उहे बि असांखे फैसिलिटेट कंदा, उन्हनि सभिनी रिफ्यूज़ करे छॾियो. ऐं नेटो वारनि चयो असां न कंदासीं, यूरोपियन यूनियन या यूरोप जा कंट्री उन्हनि चयो असां बि न कंदासीं. फार ईस्ट माना सॼी दुनिया हिकिड़ो अमेरिका आइसोलेट थी वियो आहे, वर्चुअली आइसोलेट थी वियो आहे, मिलिटरीली बि आइसोलेट थी वियो आहे, पॉलिटिकली बि आइसोलेट थी वियो आहे ऐं डिप्लोमेटिकली बि आइसोलेट थी वियो आहे. इन जो तमामु हिकिड़ी रिपरकशन्स अमेरिकन पॉलिसी जे लाइ, अमेरिका जे लाइ तमामु ख़राबु नतीजा निकिरंदा. हाणे ॻाल्हि इहा आहे त उन जे करे सॼी दुनिया हिकिड़ी मुसीबत में अची वई आहे. छो? स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ जेको आहे ईरान बंदि करे छॾियो आहे. उन जे करे हिकिड़ो इकोनॉमिक जेको इम्पैक्ट थी रहियो आहे उहो तमामु वॾो आहे. हूअं इकोनॉमिक इम्पैक्ट ॿियो कोन हुयो. स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ खां पोइ जेको तेल ऐं ॿियूं शयूं जेके आहिनि उहे बंदि थी वयूं आहिनि. हाणे उते ॿुधो आहे त रशिया बि पंहिंजी 6-7 न्यूक्लियर सबमरीन चङियूं रखियूं आहिनि, छो जो उते ट्रम्प चवे त मां हिननि खे ख़तमु कंदुसि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ खे जेको आहे. त मुंहिंजो ख़्यालु आहे त उते त हाणे कोन थींदी. पर हाणे बाक़ी जेके आहे त जेको आइलैंड जेको आहे खारिक उन ते हाणे अमेरिका जी अखि आहे, त उहो मां खणी अचां. हाणे उन में छा कयो मूंखे लॻे थो ही वरी ॿी जेको आहे ब्लंडर करण वारा आहिनि उतां मैरिट्स जेके करे उहो सम्झनि था त इन आइलैंड खे असां खणंदासीं. ऐं इहो आइलैंड जेको आहे वेझो आहे ईरान जे बि, ऑफकोर्स चाइना जे बि, ऐं रशिया जो. कॾहिं बि अमेरिका खे इन आइलैंड ते अचणु कोन ॾींदा. हाणे अमेरिका शायदि वरी चए थो त असां मां चङा स्ट्रॉन्ग आहियां, मां वॾो पावर आहियां सभिनी खां ऐं मूंखे कोई कुझु नथो चई सघे, मां अकेलो लड़ी सघां थो सॼो. पर ॻाल्हि इहा आहे त एतिरियूं शयूं ओपनिंग थियूं आहिनि, पर मक़सदु जेको अमेरिका जो जॾहिं ख़तमु थी वियो त उहो अच्छा ॿियो पॉलिटिकली ऐं डिप्लोमेटिकली जेको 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 पंहिंजो हुनखे नेतन्याहू ऐं जेको इसराइल खे नुक़सानु थियो आहे. तव्हांखे यादि हूंदो त हमास जे अटैक खां पहिरियों इसराइल काफ़ी मुस्लमान मुल्कनि सां अॻिते अची चुको हो ऐं जेको ग्रेटर इसराइल जो हिन जो वॾो ख़्वाबु हुयो उनजो मुंहिंजो ख़्यालु हिकिड़ो पार्ट शायदि पूरो थिए पियो. अब्राहम अकॉर्ड ऐं घणियूं अॻिते अचियूं. हुन में सूडान रिकॉग्नाइज़ कयो, हिनखे बहरेन रिकॉग्नाइज़ कयो, यूएई रिकॉग्नाइज़ कयो, ऑलरेडी एम्बेसी. त उहा हिकिड़ी पॉलिसी पहिरें फेज़ में इहा पॉलिसी हुई त इसराइल खे तमामु वॾो पावर ठाहियो वञे ऐं हिते हमास खे ख़तमु करे जेतिरो बि टेरिटरी हिननि खे ॾिनी वञे ऐं 2 स्टेट सोल्यूशन जो हुई पहिरें सेक्शन में इहो ई. अॻे पोइ हमास ॾिनी अटैक कयो त पोइ वरी ॻाल्हि सॼी बदिलजी वई. गाज़ा में पोइ जंग बि छिड़ी वई, उहा उते पोइ हिते हटी वियो. हाणे हिन जंग में जेको आहे जेको थियो आहे हिन में कोई मुस्लमान मुल्क, कोई बि मुस्लमान मुल्क इसराइल खे बि रिकॉग्नाइज़ न कंदो, न को पॉलिटिकली कंदो, न को सपोर्ट कंदो. ऐं मां सम्झां थो त ऐं ॿियो इहो बि ॿुधण में आयो आहे त अमेरिकन्स खे गल्फ कंट्री चयो आहे त असां तव्हांजा इहे बेसिस ख़तमु कंदासीं ऐं जेके असांजी इन्वेस्टमेंट्स ॿाहिरि पयूं, डॉलर पेट्रो डॉलर जा जेके पैसा पिया आहिनि उहे सभु असां वापसि खणी अचंदासीं, पोइ ॿियनि किथे इन्वेस्टमेंट कंदा. इहे थिया जंग खां जॾहिं बाद में जेके हालात थींदा तमामु हालात ख़राबु थींदा ऐं मूंखे लॻे थो अमेरिकन लाइ तमामु ख़राबु हालत पैदा थींदी. हलो हालत ख़राबु थींदी हिनजी थोरी ॿ मिंट ॾियो. ॻाल्हि इहा था कयूं त हाणे हिते जेको हिन आइलैंड ते जेको कब्ज़ो कंदा स्ट्रेटेजिकली इहो आइलैंड जेके अची वियो. हाणे जेकी जंग हले थी पई हिकिड़ो ख़तरो त इहो आहे, छो जो हाणे ॾिसो ईरान ऐं इन्हनि इसराइल ऐं अमेरिकन्स जेको आहे सिविलियन्स ते हिट करणु शुरू कयो आहे, एनर्जी सेक्टर जेको आहे हिट करणु शुरू कयो आहे. ईरान हिट करे थो डीसेलिनेशन प्लांट्स ते या न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ ते हे था कनि. त हिन जो हाणे ओवरऑल मक़सदु इहो आहे अमेरिका जो मूंखे लॻे थो मुंहिंजो ख़्यालु आहे पॉलिसी मेकर्स इहो शायदि सोचियो हुजे त मुस्लमान भले पाण में विढ़नि, हिकु ॿिए मुल्क जो जेको बि ड्राहे कारो मोकिलनि, उन खां बि ठाहे असां ई ॾींदासीं, भई वेपन्स बि असां खां वठंदा. पर मां सम्झां थो आई थिंक दे माइट बी लिविंग इन डिफरेंट पैराडाइज.
تو मां सम्झां थो त हीउ जेको आहे उहो कमु न थींदो ऐं सॼी जंग में अमेरिका हारे चुको आहे ऐं हारे रहियो आहे ऐं हाणे वरी मुंहिंजो ख़्यालु आहे त हिकिड़ो स्कूल जेको ॿियो बि आहे जेकी ॻाल्हि ॿोल्हि हले थी अमेरिकन कांग्रेस में त शायदि इम्पीचमेंट प्रोसेस शुरू थिए। अच्छा जनरल साहब, शेख साहब की आपने बातें सुनी, कह रहे हैं कि ईरान अकेला नहीं है, उनके साथ जो है चाइना, रशिया, उनकी सपोर्ट है। आज जो है जंगी जहाज जो F-35 जो है वो भी अमेरिका ने तस्दीक की है कि ईरान ने गिराया है। आप क्या समझते हैं? है बहरहाल जो भी जहाज है गिराया है उनके पायलट्स की तलाश जारी है, ईरान भी तलाश कर रहा है और रेस्क्यू मिशन अमेरिका ने भी किया हुआ है। ये उनके लिए एक बहुत बड़ी सेटबैक होगा अगर ये दोनों पायलट पकड़े जाते हैं, तो मेरा ख्याल है कि बड़ी सुबकी होगी अमेरिका की। तो मैं एक्सीलेंसी की बातें सुन रहा था, वो बिल्कुल ठीक है उनका तज्जिया, वो सही कह रहे हैं कि असल में तो अमेरिका जंग हार चुका है और लेकिन ये है कि हारा हुआ बड़ा आदमी या बड़ा हाथी खतरनाक भी होता है, तो हारे हुए हाथी से कुछ भी एक्सपेक्ट किया जा सकता है। लेकिन वो जैसे मैंने आपको कहा कि अमेरिका को तो हारने की आदत है, लेकिन चूंकि इसराइल को नहीं है तो ज़्यादा खदशा ये है कि इसराइल कोई ऐसा काम ना करे, क्योंकि इसराइल हारने के बजाय इस जंग को आलमी जंग में तब्दील करने में ज़्यादा इंटरेस्टेड होगा। लेकिन जैसे एक्सीलेंसी कह रहे थे और ठीक कह रहे थे कि तमाम लोगों ने इस जंग में हिस्सा लेने से इनकार कर दिया, इवन उनके अपने साथी जो हैं अमेरिका के उन्होंने इनकार कर दिया, मिडिल ईस्ट के मुल्कों ने ज़्यादातर ने इनकार कर दिया है सिवाय एक दो के, तो कोई इनका साथ देने को तैयार नहीं। तो जो आइसोलेशन है उसकी भी एक वजह है कि शायद ये आलमी जंग शुरू ना कर पाएँ, क्योंकि आलमी जंग शुरू करने के लिए दो साइडों इक्वल तकरीबन साइडें होने का बहुत ज़रूरी होता है। तो मैं ये बात दुरुस्त कह रहे हैं कि चाइना साथ है, रशिया साथ है, ये अकेला नहीं है ईरान, गो के जो इनकी मदद कर रहे हैं वो खुलकर नहीं कर रहे हैं। और ये बात भी है कि जो जितने मुसलमान मुल्क हैं उसका तज़किरा भी किया है एक्सीलेंसी ने भी, उनमें वो खामोश ही बैठे हैं ज़्यादातर। 1 लाख से ऊपर मुसलमान शहीद हो चुके हैं अगर आप गाज़ा, लेबनान और ये ईरान को ले लें, और किसी के कान पे जूं तक नहीं रिंगी है। ऐसा लगता है कि सब अपनी अपनी बारी का इंतज़ार कर रहे हैं और सोच रहे हैं कि शायद मेरी बारी कभी नहीं आएगी। हालांकि इससे पहले इराक, लिबिया, नाइजीरिया, सूडान, यमन, सीरिया, ये सब हमारे सामने मलियामेट हो चुके हैं। और उसके बाद जिन मुल्कों पे नज़र है उनका उन्होंने जिक्र भी कर दिया है, तुर्की का जिक्र कर दिया है, पाकिस्तान का जिक्र कर दिया है। उसके बावजूद भी अगर कोई ये समझे कि हमारी बारी नहीं आएगी और हम इसमें से निकल जाएंगे, तो ये खाम ख्याली है। इसीलिए पाकिस्तान ने बहुत एक्टिव डिप्लोमेसी शुरू की है। पाकिस्तान इस बात को अच्छी तरह समझता है, और आपने देखा ये जो चाइना का विजिट है इसके बाद तो एक मौका मिल गया है, दिया गया है अमेरिका को फेस सेविंग का, कि आप इसकी आड़ में पीछे हट जाएं और ये डाल दें जिम्मेदारी चाइना के ऊपर, जैसे आपने पहले भी जिक्र किया था। तो मेरा ख्याल है कि इस जो भी आज की सूरत हाल है इसके अंदर कुछ ऐसे पहलू भी मौजूद हैं जिससे जंग ख़त्म होने का इंदिया नज़र आता है, लेकिन ऐसे पहलू भी मौजूद हैं जिसमें जंग मज़ीद तूल पकड़ सकती है, मज़ीद फैल सकती है। अब किसके ज़हन में क्या है हम दिमाग तो किसी का पढ़ नहीं सकते, लेकिन लॉजिक ये कहती है कि जंग को ख़त्म होना चाहिए, लेकिन जंगों में लॉजिक नहीं चलती है। आपने भी जिक्र किया था फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, सेकेंड वर्ल्ड वॉर का, तो हम दुआ भी कर सकते हैं और अपनी पेशबंदी भी हमें करनी चाहिए कि अगर ये जंग फैलती है तो फिर पाकिस्तान को किस तरीके से अपना दिफा भी करना है, किसकी साइड लेनी है, किसकी साइड नहीं लेनी है, किस तरीके से इस पुलसरात पे चल कर आगे निकलना है। तो मुझे यकीन है कि हमारी लीडरशिप ज़रूर इस पे गौर व फिक्र कर रही होगी। अच्छा शेख साहब, जनरल साहब जो तव्हां ॻाल्हियूं ॿुधियूं, ही आहे त हिन वक़्तु अमेरिका ते को जेको भरोसो करण लाइ तयारु न आहे। ईरान बि हिन ते कचा ज़ाहिर कया आहिनि, मुख़्तलिफ़ जेके ॿिया मुल्क आहिनि उहे बि मतिलबु जनीवा में ॻाल्हियूं हलनि पियूं ऐं ईरान ते अटैक थियो ऐं इहो बि चयो पियो वञे त कंहिं मुआदे ते जल्द साइन थियण वारा आहिनि, पर उन बावजूदु हीअ जेके ईरान ते हमलो कयो वियो ऐं को भरोसो करण लाइ तयारु न आहे। त तव्हां छा था सम्झो त केरु अहिड़ो मुल्क आहे, पाकिस्तान त सफ़ारती तौर ते जेकी कोशिशूं करे पियो, पर इसराइल ऐं जेको आहे उहो बि पाकिस्तान ते भरोसो कोन कंदो,
ऐं चाइना ते भरोसो कोन कंदो, रशिया ते कोन कंदो, त हीअ जेकी भरोसे वारी जेकी फुक़दान आहे उनखे कीअं पिया ॾिसो, इहो केरु पुर कंदो? तो खैर जनरल साहब ने उर्दू में बात की तो मैं भी शायद उर्दू में ही बात करूं, तो मेरा ख्याल आप माइंड नहीं करेंगे? शुड आई स्पीक इन उर्दू? जी जी जी। अच्छा, बात दरअसल ये है कि देखें, ये जो डिप्लोमेसी है और सारी चीजें, जैसे जनरल साहब ने अभी कहा, मैंने भी बात की, असल में बात ये है कि जो प्रेसिडेंट ट्रंप है, अपेरेंटली यही लग रहा है कि वो किसी की बात नहीं मान रहे हैं। इट्स अ वन मैन शो नाउ। आपने देखा होगा डोमेस्टिक फ्रंट पे अटॉर्नी जनरल को निकाला है, उसकी कैबिनेट में रिशफलिंग की है, उसकी काफी ये भी सुना गया है कि उनके आर्मी में काफी जो सीनियर लेवल पे डिसएग्रीमेंट है कि ये इसमें से निकला जाए और ये बेकार की जंग है। ट्रंप उसको सुना है कि मान नहीं रहा कि नहीं मैं ये करूंगा, मैं वो करूंगा। उधर इम्पीचमेंट की बात भी हो रही है, कुछ कांग्रेसमैन उनके जो रिपब्लिकन्स हैं उन्होंने खुद उनको बहुत कहा है कि इस चीज को खत्म करें अभी जो भी है। तीसरा, यूरोप में खास करके हमेशा पास्ट में यूके अमेरिका के साथ रहा है, मगर इस दफा यूके का ऐसे ही लगता है कि बिल्कुल ऐसी हो गई जैसे दुश्मन आपस में बात करते हैं। बिकॉज पीएम जो यूके का जो पीएम है उसने क्लियरली कहा कि हम इस जंग में नहीं आएंगे, ये जंग हमारी नहीं है और इस हमें कोई खतरा नहीं है इसी चीज का। तो एक फ्रंट एक तो ये चीज है। दूसरी ये है कि नेतन्याहू में जो है उसकी सुना है अभी जो इलेक्शन होने वाले हैं उसका भी ग्राफ बहुत नीचे आया है और शायद वो इलेक्शन इस समय तो सवाल ही पैदा नहीं होता वो जीतेगा। तो बात दरअसल, और फिर इसराइल में सक्सेसफुल बम्बार्डमेंट हुई है काफी ईरानियंस की और उन्होंने ऐसी ऐसी जगहों पे हिट किया है। चौथा जो है, ट्रंप ने आज एडमिट किया है कि जो ईरान की जो मिसाइल्स हैं, जो ड्रोन हैं, सारे वो इंटैक्ट है। और दूसरे हैं अभी न वो यूरेनियम को हासिल कर चुके हैं न वो सुपरसोनिक मिसाइल्स का इनको पता लग रहा है कि कहाँ से निकलता है, कहाँ से कहाँ जा रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि अभी वो बेबसी का इजहार है। आज उन्होंने अपना दूसरा जो जंगी बेड़ा है वो आगे करने की कोशिश की है, मगर ये बेड़े भी पुराने हो चुके हैं अभी। अपेरेंटली सारी दुनिया में एहसास तो हो गया अमेरिकन को, और अमेरिकन की थिंक टैंक इवन इन द कांग्रेस एंड एवरीवेयर वहाँ उनको ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन को बताया जा रहा है कि प्लीज आप पीछे हट जाएं और बात करें और बातों में आए। अब एक अच्छी बात भी हुई है कि पाकिस्तान की जो डिप्लोमेसी का जिक्र जनरल साहब ने भी किया, माशाल्लाह एक पाकिस्तान और इजिप्ट और टर्की और खास करके सऊदी अरेबिया भी, ये जो चार हैं, हम कोशिश कर रहे हैं कि उसका प्राइम ऑब्जेक्ट ये है कि मुसलमान आपस में न लड़ें। और सबसे अच्छी बात जो हुई है जिसमें पाकिस्तान की डिप्लोमेसी बिल्कुल अच्छी रही है और बहुत सक्सेसफुल रही है कि गल्फ कंट्रीज की तरफ से ईरान के ऊपर कोई भी अटैक नहीं हुआ है, वो जंग नहीं हुई बीच में। क्योंकि अपेरेंटली मुसलमान ये समझते हैं कि ये जंग जो होगी मुसलमानों को लड़ाने का भी एक उनका मोटिव है कि ये आपस में लड़े, खत्म हो जो भी है। आपको याद होगा कि नेचुरली देखें, मैं जो फॉरेन ऑफिस का मैं भी बंदा हूँ, असल में जो है इनका मकसद ये है कि जो मिडल ईस्ट में आग जली हुई है, ये सारी आग जली का मकसद है कि मुसलमानों को एक प्लेटफॉर्म पे नहीं आने दिया जाए। आफ्टर द फॉल ऑफ ऑटोमन्स इन 20s उन्होंने ये तय कर लिया कि मुसलमानों को एक प्लेटफॉर्म न देना है। 1974 में मैं अकेडमी में था, अपना मैं प्रोफेसर था CSS करने के बाद, आई सॉ दैट समिट एंड मेरी ड्यूटी भी लगी थी। उसमें जो एक समिट थी, दैट वाज द फर्स्ट एवर समिट आफ्टर द फॉल ऑफ ऑटोमन्स। उन्होंने कहा, देखो उन्होंने वेस्ट ने पहले लीग ऑफ नेशंस बनाई कि भाई मुसलमानों को आगे ना दो, फिर यूनाइटेड नेशंस बनाई, पैसे भी दिए, सब कुछ दिए, अपना नाना, कोई नाना बना, कोई चाचा बना, किसी को वीटो दे दिया, 6 को छोटे छोटे बाकी, इतने सारे मुसलमान मुल्क, इतने सारे अफ्रीका के मुल्क, अंदाजा लगा है EU की मेंबरशिप इज मोर देन 50, पाकिस्तान की मेंबरशिप इतनी है, यानी उनके कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं है। किस चीज का यूनाइटेड नेशंस है? सिर्फ एकोसॉक, फला, UNCTAD, ये वो सारी चीजें, USA। तो ये सारा जो प्लान किया गया है वो तो एक थ्योरी ये है कि दैट इज नाउ द वॉर और रिवेंज बीइंग टेकन बाय दी Jews and Christians अगेंस्ट मुस्लिम्स, जो ऑटोमन्स में 500 साल में जो वॉर लगी थी सारी। एक तो ये रिलीजियस वॉर हो सकती है, मगर मैं कहता हूँ पाकिस्तान की डिप्लोमेसी इतनी शुक्र है कि अमेरिका अभी पाकिस्तान के साथ है, उसके साथ वही है,
مگر کوئی پریز کر رہا ہے، اور ماشاءاللہ پاکستان پوری اپنے لیے بھی، کیونکہ ہمارے اوپر بھی بڑا اثر ہوگا، اور مسلمان ملکوں کا وہ پاکستان نے بڑی اچھی ہماری ڈپلومیسی رہی ہے، کوشش پوری رہی ہے. مگر میں سمجھتا ہوں کہ ابھی بھی یہ میٹنگ جو ہوئی تھی ریسنٹلی چار بڑے ترکی کی فارن منسٹرز کی اور ان کی بعد اسلام آباد میں جو میٹنگ ہوئی ہے، اس میں اصل مقصد سنا ہے یہی تھا کہ ایک تو ایران کو اور گلف کو نہ لڑایا جائے آپس میں، پھر ایران کو کہا جائے کہ وہاں بمبارڈمنٹ نہ کرے. آلدو ایرانیس نے اسٹیٹمنٹ دیا تھا کہ ہم ملک میں نہیں لگا رہے، ہم کہ امریکن انسٹیٹیوشنز پہ لگا رہے ہیں، مگر ہے تو وائلیشن آف انٹرنیشنل لا جو بھی ہے، ان کی ساورنٹی جو بھی ہے، انٹیگریٹی. مگر پھر بھی ان کے صبر کو، گلف کنٹریز کے صبر کو سلام ہے کہ انہوں نے ریٹیلیٹ بھی نہیں کیا اور کچھ نہیں کہا، اور اس میں پاکستان کو بڑی شاباش ہے. اور اس کے بعد دوسرے ملک جو ہیں ان کی بھی بڑی کنٹریبیوشن ہے، وہ نہ لڑیں. تو اب یہ ہے کہ دیر از اے ڈیسپریشن ٹوٹل ان دا ویسٹ، ٹوٹل ڈیسپریشن ہے، اور خاص کر کے امریکن ایڈمنسٹریشن میں. آپ نے بالکل جل صاحب نے ایک بڑی خوبصورت بات کی کہ ڈیسپریٹ جب کوئی ہوتا ہے تو وہ کچھ بھی کر بیٹھتا ہے. مگر میں سمجھتا ہوں کہ مجھے یہی، میں نے سب سے پہلے بات کی تھی، اللہ خیر کرے، میں تو جاپان میں 7 سال میں نے سرو کیا ہے. تو جب ہیری ٹرومن میں وہاں ڈاکٹرین کے طرح تو فلاں جو بھی وہاں بم گرائے تھے ایٹامک جو تھے ناگاساکی اور ہیروشیما پہ، خدا خیر کرے ایسی سچویشن نہ آئے. اگر ایسی سچویشن آئی تو ایک آپ نے جو مجھ سے پہلے سوال پوچھا تھا کہ کیا تھرڈ ورلڈ وار کی طرف جائیں گے، پھر میرا خیال ہے کہ شاید یہ خدا خیر کرے یہ آگ جو ہے بہت سے کنٹریز میں جائے گی، اور رشیا نہیں آئے گا اور چائنا بھی کود پڑے گا، کیونکہ پھر یہ رشیا اور چائنا چھوٹے ملک نہیں ہیں. مجھے لگتا ہے کہ شاید یہ ہو جائے اپنا جو ٹرمپ ایڈمنسٹریشن، خدا کرے دا گڈ سینس کوئی پریویل کرے، اور ادھر صرف امریکہ جو ہے ساری دنیا کا پیس کو خراب کیا ہوا ہے. اللہ کرے ایسی چیز ہو، دنیا چھوٹی ہو چکی ہے، سب اپنے آپس میں رہے. ادھر سے ہماری جنگ افغانستان کے سے ہو رہی ہے، وہ بھی ایک بڑا شیطان جو ہے انڈیا، وہ بھی چپ کر کے بیٹھا ہوا ہے، مودی کو پتہ ہے اس کو مار پڑی ہوئی ہے. پھر پراکسی کو یوز کیا افغانستان کو، وہاں بھی اس کو مار پڑی ہے. تو میرا خیال ہے کہ خدا کرے گا کہ اللہ کی ہے وہ کوئی ان کو مار پڑے گی. اور میرا خیال ہے کہ جو 3 لوگ ہیں جنہوں نے ساری دنیا کی پیس کو ڈسٹرب کیا ہوا ہے، ٹرمپ، نیتنیاہو اینڈ مودی، یہ میرا خیال ہے کوئی ایسی چیز آئے گی جس میں میرا خیال ہے کہ دنیا کا یہ لا چینج ہوگا. الٹیمیٹلی اس ساری ایپیسوڈ میں ساری آخری بات میری یہ ہے کہ جو یہ چاہ رہے تھے کہ اگر ہم خمینی کو اڑائیں گے تو ریجیم چینج ہوگی اور نئی لیڈرشپ آئے گی، اور خواب تھا ان کا کہ رضا کا پیڑا وہاں چلا جائے گا. مگر میرا خیال ہے واٹ وی ہیو سین دیٹ ایرانیئنس آر مور یونائٹڈ دین بیفور، اینڈ وی آر seeing that the Muslim countries are thinking to come on one platform again, and again all the Gulf countries are thinking not to allow America to use their bases again, and also finally they are thinking that all the money lying in the West and in the America, all the investment, the Arab money should come back to their country, and خدا کرے اس طرح سے ہو اور پاکستان میں پھر انویسٹمنٹ ہو. جی جی شیخ صاحب، میں جنرل صاحب آپ سے سوال کروں گا. جیسے شیخ صاحب سے میں نے پوچھا کہ اس وقت جو پارٹیز ہیں اس میں بھروسے کا جو ہے فقدان ہے. ایک تو یہ چیز بھی آ رہی ہے، انہوں نے آپ نے بھی کہا، اس پہ جواب دیا تھا، یہ کس طرح ہو سکتا ہے. دوسرا یہ کہ ٹائم بھی ہمارے پاس کم ہے، دنیا میں جو اب اس وقت اتحاد تھے وہ نئے بنیں گے جو اس ایران جنگ کے بعد. مڈل ایسٹ کا نقشہ کس طرح کا ہوگا، وہاں بھی بڑی چینجنگس ہوگی، اور ایران کہہ رہا ہے کہ جو امریکن بیسز ہیں وہ ختم کریں. اس کے بعد جو سیکیورٹی کی جو صورتحال ہے مڈل ایسٹ میں، دنیا میں نئے اتحاد بنیں گے. یو این اس وقت جو ہماری بحث ہوئی کہ وہ بظاہر ناکام ہو چکا ہے. تو کس طرح دیکھ رہے ہیں نئی دنیا کیسے ہوگی آفٹر ایران؟ صاحب نے اس کی طرف اشارہ کر دیا، اور میرا خیال وہ زیادہ کوالیفائڈ ہیں اس پر تبصرہ کرنے کے لیے بھی. انہوں نے بتا دیا کہ یہ جنگ ختم جلد ہو یا دیر سے ہو، اس کے جو اثرات ہیں وہ بہت بڑے بڑے آنے والے ہیں، اور یہی جن کا آپ ذکر کر رہے ہیں وہی ہیں. الائنمنٹ بدلیں گی، جو پولیٹیکل نظام ہے پوری دنیا کا وہ تبدیل ہوگا، جو اکنامک نظام ہے بیسیکلی یہ سب سے بڑا پرابلم ہے اس وقت امریکہ کے لیے، کہ جو اس کی برسوں کی ڈالر کی ہیجمنی تھی، پیٹرو ڈالرز ان کے آپس میں منسلک ہونے کی وجہ سے، وہ ختم ہوتی نظر آ رہی ہے. یہ امریکہ کو سب سے بڑا دکھ اس بات کا ہے، جس کا کہ صاحب ذرا اکانومسٹ ذکر کرتے ہیں، ہم لوگ تو اس کو صحیح انالائز نہیں کر سکتے، کیونکہ جو امریکہ کی بڑا پن تھا
اس کا ایک بہت بڑا فیکٹر یہ بھی تھا کہ ان کو صرف کاغذ چاہیے تھے ڈالر چھاپنے کے لیے، اور ان کو کچھ ضرورت نہیں تھی، کیونکہ ان کا ڈالر ساری دنیا میں چلتا تھا، اور وہ جس چیز مرضی کو خرید لیتے تھے، ساری دنیا سروسز پرووائڈ کر رہی تھی ان کو کموڈٹیز پرووائڈ کر رہی تھی۔ اب ان کو یہ احساس ہوا کہ اگر یہ ڈائلیوٹ ہو گیا، جو کہ ہو رہا ہے آہستہ آہستہ، یہ جو سوئفٹ کا ان کا سسٹم ہے جس میں یہ منی ٹرانسفر ہوتی ہے، اس کا متبادل بھی آ گیا ہے، تو اگر یہ دنیا اور کرنسیز کے اندر ٹریڈ کرنا شروع ہو گئی تو کافی معاملہ گڑبڑ تو ہو جائے گا۔ باقی ٹوٹ پھوٹ جس کا آپ نے ذکر کیا، ایک تو جو کسی پر اعتبار نہیں رہا، صاف ظاہر ہے جب تک نیو الائنمنٹ نہیں ہوتی یہ بے اعتباری رہے گی۔ یہ ہم نے دیکھ لیا کہ یورپ جو ہے وہ ایسا ایسا دور ہو رہا ہے امریکہ سے، کیونکہ ان کو احساس ہو گیا کہ امریکہ اپنے انٹرسٹ کے لیے ان کو استعمال کرتا رہا ہے۔ چائنا اور یورپ کے تعلقات کیسے آگے چلتے ہیں، یوکرین کی جنگ کس کروٹ بیٹھتی ہے، یہ والی جنگ کے کیا آخر نتائج نکلتے ہیں، تو مجھے اس بات یہ کہنے میں کوئی تعامل نہیں ہے، اور شیخ صاحب نے اس کی طرف اشارہ بھی کیا، آپ نے خود اپنے جو بات کی ہے، دا ورلڈ ول چینج۔ ایکچولی اگر یہ کہا جائے دا ورلڈ ہیز آلریڈی چینجڈ، تو دا چینج ہیز اسٹارٹڈ۔ اب اس کا یہ ہے کہ یہ کس شکل میں اپنی شکل اختیار کرتی ہے، وہ مجھے ایسے ہی لگتا ہے کہ بہت اسٹرانگ چائنیز گروپ جو ہے وہ ہوگا، اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی اچھی ڈپلومیسی کا ثمر جو ہے آپ کو پھر وہ نظر آئے گا کہ ہم نے کس طریقے سے بیلنس کیے رکھا اس وقت تک جب تک کی ضرورت تھی، اور جب ہمیں محسوس ہوگا کہ اب ٹائم آ گیا ہے کہ ہمیں کسی سائڈ کا لینا ہے سائڈ، تو شاید وہ پھر ہمارے لیے اپرچونٹی بڑی اپروپریٹ ہوگی، ٹھیک ہوگی۔ تو ہم نے نہ وقت سے پہلے کوئی غلط قدم اٹھایا اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، اور انشاءاللہ وقت پر وہ قدم اٹھائیں گے جب بھی یہ ضرورت پڑے گی۔ جی لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر نعیم خان لودھی صاحب، ظفر اللہ شیخ صاحب، آپ کی دونوں کی مہربانی، اپنے قیمتی وقت دیا، مہربانی۔ ان وقت جی وار روم اسپیشل ٹرانسمیشن وہ اصی جاری رہندی۔ تمام جی ماہرین دفاعی تجزیہ نگار، سفارتکار ظفر اللہ شیخ صاحب جو گالیوں ٻدھیوں، انہوں نے چوڑا دنیا چینج تھیندی ایران جنگ کا نقشو کہڑو تو بیے، پر ہن جنگ کا صورتحال ڈاढी ڏکھی ہوں، مشکلاتوں ایندیوں جيڪي ان وقت پاڪستان میں بھی پيٽرول جو مہانگو ٿي چڪو आहे، ٻيا معاملات بھی ٿيندا، خوراڪ جي ان وقت جو بحران آهي، توانائي جي صورتحال بھی توهان جي سامهون आहे، پيٽرول مهانگو ٿي ويو आहे، توانائي مهنگي ٿيندي، هن وقت دنيا وڌيڪ مشڪل حالتن کي منهن ڏيندي۔ تجزيه نگارن جو ڳالهيون ٻڌيون، پنهنجے میزبان وحید راجپر کي ڏيندا وار روم اسپيشل ٽرانسميشن مان اجازت۔ اللہ حافظ۔